زبان میں پڑھو۔ عزیزم محمد ابو دردہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم۔ یہ تھے محمد ابو دردہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم لوگوں کے سامنے تلاوت کلام اللہ سے مستفیض فرما رہے تھے۔ اب میں اسی مکتب کے ایسے ہونہار طالب علم کو دعوت سخن دے رہا ہوں جس کا نام نامی اسم گرامی شگفتہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور تلاوت کلام اللہ سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم۔ ماشاءاللہ یہ تھی عزیزم شگفتہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کلام اللہ سے ہم لوگوں کو مستفیض فرما رہی تھی۔ اب میں اسی مکتب کے ایسے ہونہار شخصیت کو دعوت سخن دیتا ہوں جس کا نام نامی اسم گرامی صالحہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور تلاوت کلام اللہ سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم۔ ماشاءاللہ بہت ہی اچھے انداز میں تلاوت کلام اللہ سے ہم لوگوں کو مستفیض فرما رہی تھی۔ اب میں تلاوت کلام اللہ کے لیے ایسے شخصیت کو دعوت سخن دے رہا ہوں جس کا نام نامی اسم گرامی حلیمہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور تلاوت کلام اللہ سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائیں۔
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم माशाअल्लाह ये थी असीसम हलीमा सल्लमह जो आप लोगों के सामने तिलावत कलामुल्लाह से मुस्तफिज फरमा रहे थे। दुआ है कि अल्लाह ताला इन्हें और मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए और आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं तिलावत कलामुल्लाह के लिए अभी आप मौसूफ से तिलावत कलामुल्लाह समाअत फरमा रहे थे। गोया के तिलावत आसमान के बीच सितारों की ज़ौक़ थी, लेकिन सितारे टूट कर रह जाओ ये मुमकिन नहीं मुझको। सितारे टूट कर रह जाओ ये मुमकिन नहीं मुझको। मेरे पाए तलब को आसमां के पार जाना है। लिहाजा बज़्म का वक़ार मलहूज़ रखते हुए नात की दुनिया में कदम रखते हैं। चूँकि आगाज़ बज़्म में ही मैंने अर्ज कर दिया था कि अकाबिर में उम्मत का ये आईना अमल रहा है कि खालिक कायनात की तारीफ के बाद बाइस कुन फ़क़ा ख़ातिबुल अंबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि वहदहु ला शरीक लह के बाद कोई शख्सियत काबिल तारीफ के लायक है। नाते मत्ता है और जामे करामात और सिफात है जो सिर्फ और सिर्फ सरकार दो जहां ताजदार मदीना मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरामी महबूब ज़ात गिरामी है। तो लीजिए बिला तमहीद ताखीर न करते हुए अब मैं नात शरीफ के लिए ऐसे शख्सियत को दावत सुखन देता हूँ। इसी मकतब के ऐसे शख्सियत को दावत सुखन दे रहा हूँ इस शेर के साथ कि जहाँ जिब्रील के पर चल रहे हो, जहाँ जिब्रील के पर चल रहे हो, इस मंजिल से बहुत दूर जाने वाले हो। जहाँ जिब्रील के पर चल रहे हो, इस मंजिल से बहुत दूर जाने वाले हैं। लबों को खोल दो गलियों की शगुफ्तगी के लिए, तरस रहा है ज़माना बस एक हंसी के लिए। महबूब अब मैं नात शरीफ के लिए असीसन मोहम्मद अबू दर्दा सल्लल्लाहु अलैहि को दावत देता हूँ और नातिया शरीफ से हम लोगों को दिलों को मुस्तफिज फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हर मकसद में अल्लाह को पुकारा था, पुकारेंगे उसी के सामने सर को झुकाया था, झुकाएंगे। हर मकसद में अल्लाह को पुकारा था, पुकारेंगे उसी के सामने सर को झुकाया था, झुकाएंगे। वही हाजिर वही नाजिर वही कादिर वही नासिर वही महबूब है, इसको मनाया था, मनाएंगे।
माशाअल्लाह ये थे मोहम्मद अबू दर्दा सल्लल्लाहु और मोहम्मद दानिश सल्लल्लाहु, जो बहुत ही अच्छे अंदाज में हम लोगों को नातिया कलामुल्लाह से दिलों को मुस्तफिज फरमा रहे थे। अब मैं नात शरीफ के लिए ऐसे ही इस शख्स को दावत सुखन दे रहा हूँ इस शेर के साथ कि लबों से फूल झड़ते हैं जब ये नात पढ़ते हैं, लबों से फूल झड़ते हैं जब ये नात पढ़ते हैं, ज़बां की सुर्खी कैंची से हज़ारों दिल कतरते हैं, फूलों की हंसी हो गई सितारों की अदाएं, फूलों की हंसी हो गई सितारों की अदाएं, सब आप पे कुर्बा है तशरीफ तो लाएं, अजीज़म मोहम्मद शाइख सल्लल्लाहु आए और नातिया कलाम से हम लोगों को मुस्तफिज फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान की अजमत पे सर अपना कटा देंगे, फिरऔन ज़बाना को आलम से हटा देंगे, ईमान के शयादी मरने से नहीं डरते, ए वक्त के नमरूदो ये तुमको बता देंगे, मुसलमानों पर आंखों तो जरा खोलो, हम तख्ते आलम पर तूफान मचा देंगे, मुझको भी खुदा मेरे इखलास अता फरमा, इखलाक से गैरों को हम तेरा बना देंगे, तकलीफ से क्या होगा हम सब्र के अदाई है, हर मोड़ पे दुश्मन को हम खाक चटा देंगे, कुरान भी शाहिद है तारीख में लिखा है ये, एक आसे नासर हम दुनिया को मिटा देंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह ये थे मोहम्मद शाइख सल्लल्लाहु जो आप लोगों के सामने नातिया कलाम से मुस्तफिज फरमा रहे थे। अब तक तिलावत कलामुल्लाह हम्द व पाक और नात नबी का दौर बड़े जोशो खरोश के साथ चल रहा था, क्योंकि नात और हम्द में बड़ा गहरा ताल्लुक और रब्त है। इसी तरह मुकर्रिर और शायर में जो रब्त और ताल्लुक है वो भी बेनज़ीर और लाजवाब है, क्योंकि जहाँ नात की हैसियत एक गुलजार की है तो वहीं तकरीर की हैसियत मुलगुजार की है। नात दरिया है तो तकरीर उसकी मौज है, नात कहकशा है तो तकरीर उसकी मुस्कुराहट, नात चमन है तो तकरीर उसकी फूल, नात अगर फूल है तो तकरीर उसकी पत्तियां, नात अगर पत्तियां हैं तो तकरीर उस पर बिखरने वाली तबस्सुम, और ऐसे संगम पर चमन का हुस्न बिखरता और बरकरार रहता है। लिहाजा इस मुस्तहकम रिश्ते को बरकरार रखते हुए बयानात और खिताबत के इस माहौल में चलते हैं जहां से बेसब्री का इंतजार था। आप उलमाए किराम से नासिहाना कलिमात और मवाज़ हसना से मुस्तफिज फरमाते हुए रहते हैं। आइए बिला तमहीद इसी मकतब के ऐसे होनहार शख्सियत को मैं तकरीर के लिए आवाज देता हूँ इस शेर के साथ कि कुछ ऐसी बेखुदी तेरे इंतजार में, कुछ ऐसी बेखुदी तेरे इंतजार में, तस्वीर बन चुका हूँ तेरे इंतजार में, आहट पे कान दर पे नजर दिल में इश्तिका, आहट पे कान
دل پہ نظر، دل پہ اشتیاق، آنکھوں کے عشق سو گئے تیرے انتظار میں۔ اب میں تقریر کے لیے ایسے ہی شخص کو دعوت سخن دیتا ہوں جس کا نام نامی اسم گرامی محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور ہم لوگوں کو تقریر سے تمام سامعین کو مستفیض فرمائیں۔ الحمدللہ وکفى والسلام علی رسول الکریم، اما بعد، فقد قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ صدق محترم اللہ تعالی دوستوں اور بھائیوں، کسی شاعر نے کہا ہے کہ بدولت کبھی اٹھتی نہیں، خرچ کرنے سے کبھی گھٹتی نہیں، محترم کو روشنی کسے پسند نہیں، صبح تاریخ میں مہتاب آئے اندھیرے کمرے، کمکمے کسے اچھی نہیں لگتی۔ ٹھیک یہی بات علم پر صادق آتے ہیں۔ وہ کون سی چیز تھی جس نے آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے افضل بنا دیا؟ وہ کون سی طاقت ہے جس نے انسانوں کو اشرف المخلوقات بنائے ہوئے ہیں؟ وہ علم ہے۔ بھائیوں اور دوستوں، ہم مسلمان ہیں، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں۔ واقعہ یہ ہے، ہم علم نہیں رکھتے تو ہم مسلمان نہیں ہو سکتے۔ مسلمان جاہل ہے، مسلمان انپڑھ ہے، یہ اور اس سے اللہ کی کتاب میں علم کی عظمت جگہ جگہ دی گئی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب۔ اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ کہہ دیجیے کہ علم نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں اگر من کی نصیحت کو کرتے ہیں۔ محترم دوستو، علم سے مراد کیا ہے؟ کیا دنیاوی علم، کیا اخروی علم؟ واقعہ یہ علم کوئی بھی انسان کو عزت دیتا ہے، انسان علم سے کمال پاتا ہے۔ فوج، دعوے، لشکر اور مال دولت واقعہ کا عزت نہیں دیتے، اس لیے انسانوں کو چاہیے کہ علم حصول کے لیے سرگرم رہے۔ آپ دنیاوی علم حاصل کر رہے تھے، دنیا میں کامیاب رہتے، آپ دینی علم حاصل کر رہے تھے، آخرت کی کامیابی آپ کی طرف سنے گی۔ محترم دوستو، آپ کچھ عقل والے ہو، آپ کچھ دانش مندی ہو، علم حصول کے لیے پڑھے، خصوصاً دینی علم حاصل کرے۔ چاہیے آپ کو کتنی بھی تکلیف اٹھانی پڑے، مصیبتیں جھیلے، تکلیف اٹھائے، راتوں کی نیند خراب کرے اور دیگر زحمتیں برداشت کرے، آپ دین کی موصول کے لیے نہ بھاگے، اسی میں کامیابی ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان موصول کی خصوصاً علم اور دین کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، یہ تھے محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ لوگوں کے سامنے تقریر سے مستفیض فرما رہے تھے۔ اب میں اسی مکتب کے ایسے ہونہار شخصیت کو دعوت سخن دے رہا ہوں جس کا نام نامی اسم گرامی محمد دانش صلی اللہ علیہ وسلم کو اس شعر کے ساتھ دعوت دے رہا ہوں کہ خطاوت وجد میں آئے تو پھر ہتھیار بن جائے، خطاوت وجد میں آئے تو پھر ہتھیار بن جائے، کبھی خنجر کبھی نیزہ کبھی تلوار بن جائے، کبھی خنجر کبھی نیزہ کبھی تلوار بن جائے۔ خطاوت کی گلفشانی مسلم ہے زمانے میں، خطاوت کی گلفشانی مسلم ہے زمانے میں، ہے نجاش کے آگے جبر طیار بن جائے۔ عزیزم محمد دانش صلی اللہ علیہ وسلم اور تقریر سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم الذي علم الإنسان ما لم يعلم. صدر محترم حضرات اکابر دوستوں بھائیوں، جس شاعر نے کہا ہے علم وہ دولت ہے کبھی لٹتی نہیں، خرچ کرنے سے کبھی گھٹتی نہیں. محترم بزرگوں، روشنی کسے پسند نہیں، شب تاریخ میں مہتاب آئے، اندھیرے کمرے میں کسی کو اچھی نہیں لگتی. ٹھیک ہے، یہ بات علم پر شادی کرتے ہیں. وہ کون سی چیز ہے آدم علیہ السلام کو فرشتوں سے افضل بنا دیا؟ وہ کون سی طاقت ہے انسانوں کو اشرف المخلوقات بنائے ہوئے ہے؟ وہ علم ہے. بھائیوں دوستوں، ہم مسلمان ہیں، اللہ اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. واقعہ یہ کہ ہم علم رہے ہوتے تو مسلمان نہیں ہوتے، مسلمان جاہل رہے، مسلمان ان پڑھ رہے، یہ ہو نہیں سکتا. اللہ کی کتاب میں علم کی عظمت جگہ جگہ بیان کی گئی ہے. ارشاد مالک کہہ رہا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ علم اور نہ جاننے والے برابر ہوتے ہیں، عقل مند ہی نصیحت کرتے ہیں. محترم دوستو، علم سے مراد کیا ہے؟ دنیوی علم یا اخروی علم. واقعہ یہ ہے کہ علم کوئی بھی ہو انسان کو عزت دیتا ہے، انسان علم سے کمال پاتا ہے. کوئی لاوے نشر اور مال دولت واقعات عزت نہیں دیتے. آپ دنیوی علم حاصل کر رہے ہوتے تو دنیا میں کامیاب رہتے. آپ دینی علم حاصل کریں گے، آخرت کی کامیابی آپ کی قدم چومے گی. محترم دوست، آپ کچھ اگر والے ہیں، کچھ بھی دانش مندی، آپ علم حصول کے لیے دوڑے، خصوصاً دینی علم حاصل کریں. آپ کو چاہیے کہ جتنی بھی تکلیفیں اٹھانی پڑے، مصیبتیں جھیلے، راتوں کی نیند خراب کرے اور دیگر زحمتیں برداشت کرے. آپ بھی علم حصول کے لیے نہ بھاگے، اسی میں کامیابی رہتے. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں رات کو علم حصول کی، خصوصاً دینی علم حصول کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ماشاء اللہ. یہ تھے محمد دانش سلمہ، جو تلاوت کلام اللہ سے، جو تقریر سے ہم لوگ کو مستفیض فرما رہے تھے. اب میں اسی مکتب کے ایسے ہونہار شخصیت کو دعوت سخن دے رہا ہوں جس کا نام نامی اسم گرامی ناصرین سلمہ ہے اور تقریر سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
اسکول میں تو پھر اس میں لا تو اسکول کا نظام نہیں چل سکتا. کچھ اس میں سوچ کر دیے اخلاق کچھ اس میں دیے. گاؤں میں تو پردھان ہو تو گاؤں کا نظام نہیں چل سکتا. شہر میں تو خدا ہو تو ورنہ دنیا کا نظام نہیں چل سکتا. کچھ اس میں سوچ کر دیے اخلاق کچھ اس میں دیے. گاؤں میں تو پردھان ہو تو گاؤں کا نظام نہیں چل سکتا. شہر میں تو خدا ہو تو ورنہ دنیا کا نظام نہیں چل سکتا. تارا چاند سورج دھرتی آسمان سب اپنے کاموں میں پابندی کرے. اسی لیے سب کا مالک ایک ہی ہے وہ اللہ رب کو عزت ہے. اسی لیے مسلمان اللہ کو مانتا ہے اور کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے رسول ہے. یعنی نقصان نفع پہنچانے والا کاموں کو بنانے والا بگاڑنے والا ذات صرف اللہ کا ہے. اسی انسان دنیا میں داخل ہو تو ایسا لگ رہا ہے دنیا میں نقصان ہو رہا ہے. دولت سے نفع ہو رہا ہے غریب سے نقصان ہو رہا ہے. حقیقت میں ایسا نفع اور نقصان ہو رہا ہے. کاموں کو بنانے والا بگاڑنے والا ذات صرف اللہ کا ہے. ایک سیڑھیوں سے کاغذ قلم لکھتے ہیں جبکہ لکھنے والا تو انسان ہے. سیڑھیوں کا انسان نہیں نظر نہیں آتا. دنیا کے لوگ چیزوں سے نقصان نفع کر رہا ہے. دنیا کے لوگ چیزوں سے بنا اور بگاڑ رہا ہے. یعنی معمول جبکہ حقیقت میں اللہ طاقت و قدرت سمجھا بولا علی کا یقین ادا فرمائے. وقت دعوانا الحمدللہ رب العالمین. مت رات کفن چہرے پر مجاہدے سے مسکرانے کی غافل. مت رات کفن چہرے پر مجاہدے سے مسکرانے کی غافل. مت رات قبر پر مٹی مجھے امید ہے کسی کے آنے کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکر یہ تیرا ہے تیرے آنے سے رونق تو بڑھی. شکر یہ تیرا ہے تیرے آنے سے رونق تو بڑھی. شکر تیرا ہے تیرے یہ آنے سے رونق تو بڑھی. ورنہ یہ محفل جذبات ادھوری رہ جاتی. اب میں اسی مکتب کے ایسے ہونہار شخصیت کو دعوت سخن دے رہا ہوں جس کا نام نامی اسم گرامی محمد حماد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس شعر کے ساتھ کہ جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا جنت تو بڑی چیز ہے رشتہ نہیں ملتا. یہ آل محمد ہے کہ پوشاک پہ چن کی. یہ آل محمد ہے پوشاک ہے جن کی. پیوند تو مل جاتے ہیں دھبا نہیں ملتا. جس دن سے ہے نہریں یہ عباس کا قصہ. بھوکے تو بہت ملتے ہیں مگر پیاسے نہیں ملتے. اب میں تقریر کے لیے ایسے شخصیت کو دعوت سخن دے رہا ہوں. اس کا نام اسم گرامی محمد ابو حماد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور تقریر سے ہم لوگوں کو مستفیض فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم. اما بعد فقال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. میں نے آپ کے سامنے ایک سورت میں تلاوت کرتی ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے: اے نبی کہہ دو تمہارے جیسا بے نیاز ہے وہ نہ کسی کا باپ ہے اور نہ کسی کا بیٹا اور کوئی اس کا نمسر نہیں. کیا یہ حقیقت نہیں ہے؟ کیا یہ حقیقت نہیں؟ دلوں میں تاروں ہے آسمان چوڑی چکری زمین آسان سر اونچے اور اونچے پہاڑ گہرے دریا دیکھتے ہیں تو میرے سامنے کا یہ خیال آتا ہے کہ ان کا کوئی
से इन चीजों की तारीफ की है, फिर हम एक कदम आगे बढ़ाते हैं और सोचते हैं कि रात आती है कि रुखसत हो जाती है, सुबह होती है, शाम होती है, कायनात का निजाम बनते के सूरज मुताबिक चल रहा है, कहीं से कुछ खराबी नहीं, शम्सों का मंजूर से वक्त निकलता है और अपने ऊपर डूब जाता है। तो ये कहना पड़ता है कि इस अजीम कायनात का कोई हाकिम है जिसे किसी ताक़त की जरूरत नहीं, जो सारे जहां से बेनियाज है, किसी का इंसान बंद नहीं, वो जो चाहता है वही करता है, उसे कोई रोकने वाला नहीं। अगर कोई रोकने वाला होता तो इस दुनिया में रोका नबी यहाँ जब वो दुनिया की जमीन आसमान के टूट जाते, जब किसी बादशाह किसी भी क्या यह मजलिस चल सकती है? क्या हमें लोग बेवकूफ ना कहेंगे? क्या हमें लोग बेवकूफ ना कहेंगे? काजू बहन लोगों का तो सारे जहान के सदर मांगते हैं, कोई गाँव बैठा हो दूसरा बेटा तैयार नहीं है, परमेश्वर शादी करते हैं, मगर बड़ा अफसोस की बात है कि लोग उन्हें बेवकूफ कहते हैं। मुमकिन है कि दौरान ये तकलीफ में तकलीफ से मुश्किलातियाँ हो गई होंगी। मैं भी और इंसान की तरह एक इंसान हूँ, मुझसे गलतियाँ हो जाने से कोई हैरत की बात नहीं। आप हज़रात को बुला लीजिए, मुझे हमारे लिए मैं कौन सी बात गलत की, मैं चंद बातों में अपनी तस्वीर बदल बताऊँ। हमा तो इल्ला बिल्लाह नक्श तौहीद का अर्थ दिखाया हमने, नक्श तौहीद का अर्थ दिखाया हमने, जब अंदर का पैगाम सुनाया हमने, किसी के हैरत से सनम सजमे हुए हैं। अस्सलाम तेरे खुशबू नहीं मिलती, तेरा लहजा नहीं मिलता, तेरे खुशबू नहीं मिलती, तेरा लहजा नहीं मिलता, हमें तो शहर में कोई तेरे जैसा नहीं मिलता। अब मैं तकरीर ही के लिए इस मकतब के ऐसे होनहार शख्सियत को दावत सुखन दे रहा हूँ। शांति बनाए रखें भाई। उज़्मा सल्लल्लाहु को वो आए और हम लोग तकरीर से मुस्तफिज फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व मुहतरम बुजुर्गों और भाइयों, पहले जमाने के मुसलमान जो भी काम करते थे उन पे से दीन इस्लाम के पूरी तरह नजर आते थे और उनकी अमल को देख कर गैर मुस्लिम भाई भी इस्लाम में दाखिल हो जाते थे। वो हर मौका पर अल्लाह की हुक्म पर अमल करते थे। अल्लाह की हुक्मों में ही कामयाबी है, हिफाजत और सुकून है। इस बात का मुझे पूरा यकीन था। आज के जमाने में भी अल्लाह की बहुत से बंदे ऐसे हैं जो अपने बुजुर्गों की तरह अमल करते हैं। अभी हाल ही में गुरजमी से एक मुसलमान औरत गुजरी है जिनके पास दारुल था। वो कपड़े के बुनियाद के काम करते थे। एक दिन कारखाने
मोहब्बत करती है, वो दौलत की मोहब्बत में बसी हुई है। बहुत कमाना मुसलमान ऐसे है जैसे जबान बनाते हैं, बस पूरी एक बेटा को रकाम निकाल कर सामने वालों को बांट देते हैं। ये सही मानों में सब पर जबान निकाल कर जहां पर सुंदर हो इंशाअल्लाह दूर हो जाएगा और कोई आदमी मोहताज नहीं रहेगा। सब लोग आज अपने कुछ आज तक मोहब्बत हो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहबे इकराम के जमाने में ज़कात किया जाना पूरी दुनिया रहे थे, बल्कि बाजू लोग अधेरा सबसे भी ज्यादा उद्दत के साथी थे। चुनांचे इस जमाने में शर्मांदा हो गया था और ऐसे आदमी का मिलना मुश्किल हो गया था जो ज़कात की रकम मंगाया हो। काश के वो दिन फिर आए। अल्लाह ताला हमको सही तरह ज़कात निकालने का तौफीक अता फरमाए, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व माशाअल्लाह, ये थी अज़ीज़म उस्मा सल्लमा जो आप लोगों के सामने तकरीर से नवाज रही थी। माशाअल्लाह, बहुत ही अच्छे अंदाज में दुआ है कि अल्लाह ताला और मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं तकरीर के लिए इसी मकतब के ऐसे होनहार शख्सियत को दावत सुखन दे रहा हूँ जिसका नाम इस निगरानी मोहम्मद तंजीर सल्लल्लाहु अलैहि और तकरीर से हम लोगों को मुस्तफिज फरमाए। दोस्तों और भाइयों, साइंस ने कहा इन मुआदालत में कोई लड़की नहीं, खर्च करने से निपटते हैं। माता बुजुर्गों और सिस्टम नहीं रहता है, अंधेरे कमरे हुकूमत से अच्छी नहीं लगती। ठीक यही बात पर शादी करती है। वो कौन सी चीज से इंसानों को बच्चों से बना दिया, वो कौन सी ताकत है जो इंसानों को भाई और दोस्तों, हम मुसलमान हैं। अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते आगे आए हैं कि नहीं रखते तो हम मुसलमान नहीं हो सकते। मुसलमान जाहिल रहे, मुसलमान अनपढ़ रहे, ये हो नहीं सकता। अल्लाह की किताब में इल्म की अल्फाज जगह बयान की गई है। इरशाद बारी ताला है, कुल अल्लाज़ीना आलमून वल्लज़ीना ला आलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अल्बाब। इस आयत का तर्जुमा ये है कि कह दीजिए इल्म और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं, अक्लमंद नसीहत तो करते हैं। मोहतरम दोस्तों, इल्म से मुराद क्या है? क्या दुनियावी या उखरवी? वाक़या ये है कि इल्म कोई भी हो, इंसान को इज्जत देता है। इल्म से ही इंसान कमाल पाता है। फौज, नागे, लश्कर और माल दौलत वाक़ियात इज्जत नहीं देते। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि इल्म के उसूल के लिए सरगर्म रहे। आप अगर दुनियावी हासिल करेंगे तो दुनिया में कामयाब रहते। आप अगर दुनियावी हासिल कर रहे होते तो आखिरत की कामयाबी आपकी तरफ मिलेगी। दोस्तों, आप कुछ वाले हैं, आप कुछ दानिशमंदी है, आप इल्म के उसूल के लिए दौड़े, खुसूसन दीनी हासिल करें, चाहे आपको दीनी में उठानी पड़े, मुसीबतें झेले, दादों को नींद फराम करें और बिना जरूरतें बर्दाश्त करें। क्योंकि आप इस उसूल से जुड़ पाते, इसी में कामयाबी है।
माशाअल्लाह, ये थे मोहम्मद तंजील सल्लल्लाहु, जो आप लोगों के सामने बहुत ही बेहतरीन अंदाज में तकरीर से नवाज रहे थे। अब मैं नज़म के लिए इस शेर के साथ दावत देता हूँ कि जब आए ज़मीं पर मोहम्मद हमारे, जब आए ज़मीं पर मोहम्मद हमारे, फलक ने ज़मीं पर बिछाए सितारे। जब आए ज़मीं पर मोहम्मद हमारे, फलक ने ज़मीं पर बिछाए सितारे। उठे सर ने सर ज़मीं अरब से ये नारा, उठे सर ज़मीं से ये नारा, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। अब मैं इसी मकतब के ऐसे होनहार शख्सियत को दावत सुखन दे रहा हूँ। इसका नाम नामी, इसमें गिरामी अजीज़म अदीबा सल्लमा और उस्मा सल्लमा आए और नातिया कलाम से हम लोगों को मुस्तफ़िज़ फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम। हम नग़्मा-ए कुरानी दुनिया को सुना देंगे, हर क़ल्ब में चाहत की एक आग लगा देंगे। क्या हुस्न कुरानी है, हम सबको बता देंगे।
माशाअल्लाह बहुत ही बेहतरीन अंदाज में नातिया किराम से मुस्तफिज फरमा रही थी। अब मैं तकरीर के लिए